बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अक्सानाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। मॉडल अदाकारा हुमैरा असगर की हतमी रिपोर्ट सामने आ चुकी है, यानी कि फोरेंसिक रिपोर्ट। कितने अफराद का डीएनए हुमैरा के कपड़ों से मिला है, कौन ये लोग हैं, क्या इनके बारे में पता चलेगा कि हुमैरा को कितनी बेदर्दी से कत्ल किया गया या उससे पहले ज्यादती का निशाना बनाया गया। हुमैरा असगर के प्राइवेट पार्ट्स उस वक़्त बिल्कुल तहलील हो चुके थे जब ये गला सड़ा ढांचा मिलता है, और ये डेड बॉडी जो है इस पे पहले दिन से बहुत से शुकूक व शुबहात भी उठाए गए थे। बज़ाहिर ऐसा नज़र नहीं आता कि ये तबई मौत है, लेकिन एक वीडियो भी सामने आई थी जब पुलिस के कुछ लोग इस फ्लैट का दरवाज़ा खोलते हैं तो वो कहते हैं कि ये तबई मौत है, जिससे ये साफ नजर आता था कि पुलिस वाले शायद पहले ही कुछ मिली भगत कर चुके हैं, जिसकी वजह से वो इसे तबई मौत ही आगे चल के करार देंगे। और डेड बॉडी जो कि एक गले सड़े ढांचे की सूरत में मिली थी, उसमें से कोई भी ऐसी चीज मिलना नामुमकिन था जिससे कि वजह मौत का तयन हो सकता, और ऐसा ही हुआ। फोरेंसिक रिपोर्ट सामने आ चुकी है और इसमें अभी तक इसकी वजह मौत सामने नहीं आई कि ये मौत आखिर कैसे हुई, क्योंकि कोई भी ऐसा सबूत कातिलों ने नहीं छोड़ा जिन्होंने हुमैरा को बेदर्दी से कत्ल किया। ये भी बताया जाता था, जो हमसाए थे कुछ वहां के फ्लैट के अंदर रहने वाले कुछ लोग थे, वो कहते थे कि हुमैरा की उन दिनों में चीखो पुकार की आवाजें भी आती रही, चीखने चिल्लाने की आवाजें आती थी, लेकिन इन पड़ोसियों का ये कहना था कि हमने कभी इसलिए जाके दरवाजा खटखटा के जानने की कोशिश नहीं की थी क्योंकि हुमैरा असगर बहुत कम वहां पे लोगों से मिलती थी और ज्यादातर वो लोगों के साथ झगड़ा वगैरह करती थी। तो इस वजह से अब तो एक चीज क्लियर हो चुकी है कि हुमैरा असगर की जो फोरेंसिक रिपोर्ट आई है, इसमें हुमैरा के जो कपड़े हैं, यानी कि एक ट्राउजर पहन रखा था, उसके कुछ पीसेस मिले थे, क्योंकि जो डेड बॉडी की सूरत हाल थी उससे तमाम शवाहिद मिटा दिए गए थे। उस बॉडी को इस तरीके से तहलील किया गया था, खा वो कोई केमिकल उसमें इस्तेमाल किया गया या जो कुछ भी वहां पे इस्तेमाल हुआ, एक तो डेड बॉडी की जो एक स्मेल होती है वो बदबू किसी को वहां पे नहीं आई। कुछ लोगों ने कहा हमें स्मेल महसूस हुई, लेकिन फिर उन्होंने वो चेक क्यों नहीं फ्लैट को किया, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल था, जिसमें कि मालिक मकान मीर वाइस खान का किरदार पहले दिन से बहुत ही मशकूक था। और इसमें मैंने बहुत सी वीडियोस इसीलिए बनाई थी कि हुमैरा असगर के साथ साथ और भी ऐसी खवातीन जो कि अकेली तन्हा रहती हैं और उनकी अगर ऐसे डेथ हो जाती है जो कि शुकूक शुबहात को जन्म देती है, तो एटलीस्ट उनके लिए भी हम कोई आवाज उठा सके। हुमैरा असगर के कातलों को बेनकाब करने के लिए बहुत सी वीडियोस बनाई गई हैं कि आखिर जो मीर वाइस खान है क्या वो इतना ही ताकतवर है। इसके साथ साथ एक डॉक्टर सारिम सजाद के हवाले से कंप्लेन भी सामने आई थी, दरख्वास्त दी गई थी कुछ डॉक्टरों की तरफ से, जिसमें कि ये बताया गया था कि डॉक्टर सारिम सजाद के एक फार्म हाउस के ऊपर हुमैरा का आना जाना था और वहां पे कुछ ऐसी शख्सियात आती थी जो कि बहुत ही ज्यादा बाअसर थी, और ये झगड़े और कुछ वीडियोस बनाई गई थी जिसकी वजह से हुमैरा असगर को बेदर्दी से कत्ल किया गया है। लेकिन हुमैरा असगर के घर वाले पहले दिन ही राजी नहीं थे, वो नहीं चाहते थे कि हुमैरा असगर की मौत के बारे में उन्हें पता चल सके कि ये एक तबई मौत है या ये कत्ल है। लेकिन अब फोरेंसिक रिपोर्ट सामने आने के बाद ये मामला मजीद मशकूक हो चुका है, जिसमें कि डीएनए मिला है। हुमैरा असगर ने जो शर्ट पहन रखी थी उस पे भी खून के धब्बे मौजूद थे, ट्राउजर पे भी मौजूद थे, और ये जो खून है ये हुमैरा असगर के डीएनए से मैच नहीं हो रहा, यानी कि ये किसी और का डीएनए है। लेकिन ये भी बताया जा रहा है कि उसी कमरे के अंदर जहां पे डेड बॉडी मौजूद थी वहां पे एक कालीन बिछा हुआ था, उस कालीन के ऊपर भी कुछ खून के धब्बे मिले थे। इसी तरह वॉशरूम के अंदर जो कपड़े टब में भिगोए गए थे उन पे भी खून के धब्बों के निशानात मौजूद थे, क्योंकि वो कपड़े टब समेत ही फोरेंसिक लैब को भिजवाए गए थे। अब ये 3 से 4 जगहों पे खून के नमूने मिलना, और ये ऐसा डीएनए है जो कि हुमैरा का नहीं है, क्योंकि जब ये डीएनए के सैंपल लिए गए थे और इन्हें फोरेंसिक लैब में भिजवाया गया था तो हुमैरा असगर के भाई नवीद असगर का डीएनए भी लिया गया था ताकि हुमैरा के साथ मैच हो सके।
تو جو حمیرہ کا ڈی این اے ہے وہ اس کے بھائی کے ساتھ ضرور میچ ہوا، لیکن یہ والا جو بلڈ ہے یعنی جس کے کچھ دھبے ملتے ہیں کپڑوں کے اوپر حمیرہ کے، اور اسی طرح گھر کے ایک قالین پہ اور واش روم کے اندر جو کپڑے ٹب میں بھگوئے گئے تھے ان کے اوپر بھی کچھ خون کے نشانات موجود تھے۔ حالانکہ وہ کپڑے بھی پھٹ چکے تھے جو کہ بھگوئے ہوئے تھے، لیکن اس کے باوجود جو نشانات ملے ہیں یہ تمام کے تمام حمیرہ کے نہیں ہیں۔ حمیرہ کو کیا واقعی ہی بہت ہی اذیت دے کے قتل کیا گیا؟ بہت سی رپورٹس ایسی بھی آ رہی ہیں کہ حمیرہ کو زیادتی کا نشانہ بنانے کے بعد قتل کیا گیا، لیکن اس بارے میں حتمی رائے کیوں نہیں دی جا سکتی؟ وہ اس لیے کہ حمیرہ کے جو پرائیویٹ پارٹس ہیں وہ موجود نہیں تھے۔ انہیں کس طریقے سے تحلیل کیا گیا؟ کیونکہ حمیرہ کی ڈیڈ باڈی ہے، اس کی ایک تو سمیل فلیٹ سے باہر نہیں گئی، وہاں پہ اور بھی لوگ رہائش پذیر ہیں، وہ کہتے ہیں جی کہ انہیں سمیل نہیں آئی۔ ماں سوائے ایک چوکی دار کے یہ کہنا تھا کہ اس کو بدبو آئی تھی، لیکن وہ اس لیے کام چھوڑ کے چلا گیا کہ کہیں اس سے پوچھ گچھ نہ کی جائے۔ چوکی دار کچھ سوالات کے جوابات نہیں دے سکا تھا جب پولیس نے پوچھ گچھ کی تھی، تو اس وجہ سے چوکی دار کافی اس معاملے میں مشکوک تھا، لیکن چونکہ اس کا مقدمہ ہی درج نہیں ہوا، اس وجہ سے نہ تو مالک مکان، اسی طرح جو ہمسائے تھے جو کہ بالکل فلیٹ کے سامنے رہائش پذیر تھے، وہ بھی کچھ مہینوں کی چھٹیوں پہ جا چکے تھے۔ ان سے آج تک یہ تصدیق نہیں کی گئی کہ وہ کہاں پہ چھٹیاں گزارنے گئے تھے۔ کبھی انہوں نے کہا کہ وہ مظفر آباد اپنے آبائی گاؤں میں چلے گئے تھے، اور کبھی ان کا کہنا ہے کہ وہ یو کے چھٹیاں گزارنے گئے تھے۔ تو ان کے پاسپورٹ، ان کی ٹکٹس اور کوئی بھی ایسی چیز جو ہے وہ چیک نہیں کی گئی، اور ان تمام چیزوں کی جڑ جو ہے وہ حمیرہ کے گھر والے ہیں، کیونکہ وہی نہیں چاہتے تھے کہ اصل معاملہ کبھی بھی سامنے آ سکے، یا حمیرہ کی موت کا تعین ہو سکے، یا کہ حمیرہ کو جن لوگوں نے قتل کیا ان کا نام بھی سامنے آ سکے۔ کیونکہ حمیرہ کے گھر والے جو ہے انہوں نے پہلے دن ہی کہا تھا کہ حمیرہ ان کے ساتھ قطع تعلقی کر چکی تھی، اور وہ تو ڈیڈ باڈی ہی نہیں لینا چاہتے تھے۔ لیکن پھر سوشل میڈیا کے اوپر کافی زیادہ کرٹیسائز اس فیملی کو بنایا گیا کہ یہ لوگ ایٹ لیسٹ ڈیڈ باڈی موصول کر لیں، تو اس وجہ سے انہوں نے ڈیڈ باڈی تو موصول کر کے اس کو دفن بھی کر دیا، لیکن وہ کوئی کاروائی اس پہ یعنی کہ قانونی کاروائی نہیں کرنا چاہتے تھے۔ ایسا ہی ہوا ہے۔ پولیس کا اس ڈی این اے رپورٹ کے اوپر ایک اور شرمناک قسم کا بیان سامنے آیا ہے۔ پولیس والے کہتے ہیں اس کے باوجود بھی کہ ڈی این اے میں کچھ شواہد ایسے مل رہے ہیں کہ یہ ڈی این اے جو بلڈ سیمپلز ملے ہیں، پولیس کا تاحال مقدمہ درج کرنے کے بارے میں کیا خیال ہے یہ بھی میں آگے چل کے آپ سے شیئر کروں گی۔ حمیرہ اصغر کا واٹس ایپ مکمل ریکور ہو چکا ہے، یعنی کہ جو 2 موبائل فون ریکور ہوئے ہیں اور ایک آئی فون غائب ہے پہلے دن سے، تو جو 2 موبائل فون کا ڈیٹا ریکور ہوا ہے، کیا اس سے قاتل تک نہیں پہنچا جا سکتا تھا؟ اس میں بھی بہت سے ایسے میسیجز ریکور ہو چکے ہیں کہ جس میں جو مالک مکان ہے وہ تھریٹ کر رہا ہے، یا جو پراپرٹی ڈیلرز ہیں جنہوں نے یہ مکان کرائے پہ دلوایا تھا وہ بھی تھریٹ کر رہے ہیں۔ ان کے نام میں پہلے بھی ویڈیو میں آپ سے شیئر کر چکی ہوں، لیکن اس کے باوجود اس کا مقدمہ پولیس کا کہنا ہے کہ درج نہیں کیا جائے گا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ حمیرہ کے گھر والے نہیں چاہتے کہ کوئی قانونی کاروائی ہو، تو لہٰذا اس پہ کوئی بھی قانونی کاروائی نہیں بنتی۔ تو اس کا جو ڈیلیٹ ڈیٹا تھا، یعنی کہ جو موبائل ڈیلیٹ ڈیٹا تھا، وہ تمام کا تمام ریکور ہوا، لیکن اس کے باوجود پولیس نے تمام چیزوں کو خفیہ رکھا۔ جن لوگوں کے میسیجز، جن لوگوں کی کالز، جس میں 110 لوگ ایسے تھے جو کہ مسلسل حمیرہ سے رابطے میں تھے، ان کو بھی پولیس نے مشکوک رپورٹ آنے کے بعد نہ تو شامل تفتیش کرنے کی کوشش کی اور نہ ہی اس کا مقدمہ درج کرنے کی کوشش کی ہے۔ موبائل فون جو کہ ایک اینڈرائیڈ سیٹ تھا جو کہ حمیرہ نے اکتوبر 2024 میں اپنی موت سے کچھ روز پہلے ہی لیا تھا، یہ فون 8 اکتوبر 2024 کے بعد کراچی کے مختلف علاقوں میں استعمال ہوا ہے، یعنی کہ 28 اکتوبر 2024 تک یہ استعمال ہوتا رہا ہے۔ لیکن پولیس نے اس کی لوکیشن اور تمام چیزیں جاننے کے باوجود کون لوگ یہ موبائل یوز کرتے رہے ہیں یہ آج تک پتہ چلانے کی کوشش نہیں کی ہے۔ اور اب پولیس کا اس حوالے سے ایک نیا ڈرامہ سامنے آ رہا ہے۔
पुलिस का ये कहना है कि आईफोन रिकवर हो जाता तो शायद कातिल भी सामने आ जाता, लेकिन चूंकि आईफोन जो है वो रिकवर नहीं हो सका, उसके बारे में कुछ पता नहीं है। वो नॉन पीटीए एक मोबाइल था जिसकी वजह से उसकी लोकेशन और दीगर चीजों को ट्रेस करना नामुमकिन है, लिहाजा इसलिए कातिल का भी पता नहीं चल सकता है। तो ये पुलिस की पहले दिन से जिस किस्म की अनोखी मंतक सामने आ रही है वो तो यही है कि शायद पुलिस ने भी मिली भगत कर रखी थी कि फ्लैट के अंदर दाखिल होते ही उन्होंने कह दिया था कि ये एक तबई मौत है। मालिक मकान मीर वाइस खान और इनकी फैमिली के किसी भी फर्द ने आज तक सामने आकर यानी मीडिया के सामने आके बात नहीं की है। फ्लैट के अंदर इन्होंने जो सीसीटीवी कैमरास लगे हुए थे, यानी इस बिल्डिंग के अंदर जो सीसीटीवी कैमरास लगे हुए थे वो इन्होंने कुछ महीने पहले क्यों उतरवाए थे, हालांकि वो एक वर्किंग पोजीशन में थे और कोई उनमें खराबी भी नहीं थी। आज तक इस सवाल का जवाब भी मालिक मकान या दीगर इनके जो भी लोग हैं वो इसका जवाब किसी जगह पे नहीं दे सके हैं। चौकीदार और इसी तरह मेंटेनेंस कमेटी के अफराद जो हैं उन्होंने बदबू अगर आई थी तो फिर पुलिस को क्यों नहीं बताया, और अगर इसकी स्मेल नहीं आई तो पुलिस ये जानने की कोशिश नहीं कर सकी कि आखिर क्या ऐसा केमिकल, क्या ऐसी चीजें यूज की गई हैं कि जिससे हुमैरा असगर की जो डेड बॉडी है वो एक ढांचा बन गई लेकिन किसी को उसकी स्मेल नहीं आई। और फिर जब वो बिल्कुल एक एक सबूत उस डेड बॉडी का खत्म हो चुका था तो तब उस डेड बॉडी को 8 जुलाई 2025 को रिकवर करवाया गया। जब इसको रिकवर किया गया तो उस वक्त ही अंदाजा हो रहा था कि पोस्टमार्टम में या दीगर जो फोरेंसिक रिपोर्ट्स होंगी, केमिकल एग्जामिनेशंस की रिपोर्ट्स भी उनमें सामने नहीं आएगा और कॉज ऑफ डेथ जानना बहुत ही जरूरी था, जो कि अभी भी फोरेंसिक लैब की रिपोर्ट्स आने के बाद भी पता नहीं चल सका है। हुमैरा असगर की लाश चूंकि 9 से 10 माह पुरानी थी और इसके ऊपर जो पोस्टमार्टम करने वाली डॉक्टर समैया थी उनका भी ये कहना था कि प्राइवेट पार्ट्स मुकम्मल गायब थे। जो उनकी एक पोस्टमार्टम रिपोर्ट की डिटेल सामने आई थी उसमें उन्होंने यही मेंशन कर रखा है कि ये अंदाजा लगाना या पता चलाना नामुमकिन है कि हुमैरा असगर को ज्यादती का निशाना बनाया गया, क्योंकि उसके प्राइवेट पार्ट्स जो हैं वो मुकम्मल तहलील हो चुके थे। अब उनको गलाया गया है या जो भी किया गया है, इसके लिए भी कोई ऐसी पुलिस ने कार्रवाई करने की कोशिश नहीं की कि असल मामले की तह तक पहुंचा जा सके। मासवाई के वहां से कुछ पाउडर के प्याले उठाए गए कि जी ये जो पाउडर है, फिर उसको नमक बना दिया गया। और इसमें सबसे बड़ा जो अलमिया था वो ये था कि ये जितनी भी रिपोर्ट्स हैं ये लाहौर फोरेंसिक लैब में भेजने की बजाय कराची से ही इनकी रिपोर्ट्स बनवाई गई, जिनमें के अब ये बताया जा रहा है कि डीएनए ब्लड यानी कि कुछ जो धब्बे हैं वो मिले हैं, लेकिन वो हुमैरा के नहीं, और ये किसके हैं ये पता नहीं चलाया जा सकता। ये इस रिपोर्ट में बाकायदा जो फोरेंसिक रिपोर्ट है इसके अंदर मेंशन किया गया है। हुमैरा असगर की चीखें काफी रोज आती रही। जो हमसाये थे वो बताते हैं कि अक्टूबर 2024 का ही वो महीना था जब हुमैरा की चीखें सुनाई देती रही हैं, लेकिन कभी भी किसी ने अंदर जाके जानने की कोशिश नहीं की थी कि वहां पे अंदर क्या हो रहा है, क्या हुमैरा के साथ कोई ज्यादती की जा रही थी या अंदर कुछ लोग मौजूद थे। किसी ने भी इन चीजों का पता चलाने की कोशिश नहीं की। पुलिस का भी पहले ये कहना था कि लॉक अंदर से लगा हुआ था, लेकिन फिर बाद में सामने एक चीज क्लियर हो गई कि ये लॉक जो है ये ऑटो लॉक था और बाहर आते हुए ही किसी ने दरवाजा बंद किया था। हुमैरा असगर की मौत की वजह जानने के लिए पोस्टमार्टम और घर से हासिल नमूने फोरेंसिक लेबोरेटरी को मसूल हुए थे जब, तो तब ये पुलिस का बताना था कि मजमूई तौर पर 9 सैंपल जामिया कराची की फोरेंसिक लेबोरेटरी को भेजे गए हैं। फोरेंसिक लैब को फ्राहम नमूनों में हुमैरा के भाई का ब्लड सैंपल भी मौजूद था जिससे डीएनए की तस्दीक की जानी थी। पोस्टमार्टम और फ्लैट से 4 सैंपल हासिल किए गए थे और अब इसकी जो रिपोर्ट सामने आई है उस रिपोर्ट के अंदर सिर्फ और सिर्फ इन खून के धब्बों के हवाले से ये क्लियर किया गया है कि ये ब्लड जो है ये किसी और का है। इसके अलावा हुमैरा की कॉज ऑफ डेथ, टाइम ऑफ डेथ और बाकी जो चीजें हैं उसके बारे में कुछ भी मेंशन नहीं किया गया है। गली सड़ी लाश के प्राइवेट पार्ट्स मुकम्मल तौर पर गायब थे। ये इस रिपोर्ट के अंदर मेंशन किया गया है कि जो कुछ लोग, कुछ रिपोर्टर्स हैं जो ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि हुमैरा को इज्तमाई ज्यादती का निशाना बनाया गया कत्ल करने से पहले, या कुछ लोग ये क्लेम कर रहे हैं कि हुमैरा को जिनसी ज्यादती का निशाना बनाया गया। तो इस रिपोर्ट के अंदर ये चीज इसलिए मेंशन नहीं की गई है क्योंकि
پرائیویٹ پارٹس موجود نہیں تھے، تو اس لیے رپورٹ میں یہ لکھا گیا ہے کہ اس حوالے سے تعین کرنا ناممکن سی بات ہے۔ ٹی شرٹ ٹراؤزر پہ ملنے والا جو خون ہے وہ حمیرہ کا نہیں ہے، اور خون کے دھبے کمرے کے قالین وغیرہ پر بھی جو ملے تھے یہ کسی اور کا بلڈ ہے، یہ اس رپورٹ کے اندر مینشن کیا گیا ہے۔ حمیرہ اصغر کی میڈیکل لیگل رپورٹ میں یہ بھی انکشاف کیا گیا ہے کہ ان کے کپڑوں پہ جو خون کے دھبے موجود ہیں، اس سے ان کی پر اسرار موت کے حوالے سے مزید شکوک و شبہات گہرے ہو گئے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق حمیرہ کی ٹی شرٹ اور پاجامے پہ خون کے نشانات ہیں، تاہم موت کی حتمی وجہ نہیں معلوم کی جا سکتی، کیونکہ جن پارٹس سے موت کی حتمی وجہ کو معلوم کیا جا سکتا ہے وہ تمام کے تمام مکمل تحلیل ہو چکے تھے، یعنی کہ باڈی آلموسٹ کمپلیٹ ڈیکمپوز ہو چکی تھی جب اس کو برآمد کروایا گیا ہے۔ اداکارہ کے اہم اندرونی اعضاء گل سڑ جانے کی وجہ سے غائب تھے، جو موت کی وجہ معلوم کرنے میں ایک رکاوٹ ہے۔ تحقیقات کرنے والے پولیس افسران کا کہنا ہے کہ اہم جسمانی اعضاء کی عدم موجودگی نے تفتیشی عمل کو پیچیدہ بنا دیا ہے، اور اب تک یہ طے کرنا ممکن نہیں ہو سکا کہ اداکارہ کی موت طبعی تھی یا کہ کسی اور وجہ سے ان کو قتل کیا گیا ہے۔ پولیس کا یہ بھی کہنا ہے کہ قومی سطح پر ڈی این اے اور بلڈ بینک کے فقدان کو بھی تفتیش میں بڑی رکاوٹ قرار دیا جا سکتا ہے، جس کی وجہ سے خون کے نمونوں کی شناخت ممکن نہیں ہو پا رہی، یعنی کہ جو ڈی این اے کسی اور کا بلڈ مل رہا ہے اس کی شناخت بھی نہیں ہو سکتی، یہ پولیس کا کہنا ہے۔ ہمارے پاس کچھ ایسی چیزیں موجود نہیں ہیں کہ جس سے ان چیزوں کا پتہ چلایا جا سکے۔ تفتیشی افسران کا یہ بھی انکشاف کرنا ہے کہ حمیرہ کا ایک موبائل فون جو کہ آئی فون ہے وہ لاپتہ ہونے کی وجہ سے اس کے اندر موجود جو ڈیٹا تھا، آخری دنوں کی سرگرمیاں اور ممکنہ خطرات سے متعلق اس میں اہم معلومات مل سکتی تھی، تاہم وہ جو موبائل ہے آئی فون وہ اسی وقت ہی غائب کر دیا گیا جب حمیرہ کو قتل کیا گیا، اور حمیرہ کا جتنا بھی گھر کے اندر میک اپ تھا وہ بھی غائب تھا، ان کی جولری گھر کے اندر ایک پیسہ بھی موجود نہیں تھا، تو جس سے یہ نظر آتا ہے کہ جس نے بھی یہ سارا کام کیا ہے اس نے جو مین چیزیں تھی شاید اس کے علم میں تھا کہ کہاں پہ کیا پڑا ہوا ہے، یا انہوں نے پھر بعد میں وہاں پہ ان چیزوں کو ڈھونڈا، کیونکہ جب یہ فلیٹ کھولا گیا تھا تو وہاں پہ بہت زیادہ کلیننگ کی گئی تھی، مکمل صفائی نظر آ رہی تھی، کوئی بھی چیز اپنی جگہ سے ہٹی ہوئی نظر نہیں آ رہی تھی، یعنی کہ فلیٹ کے اندر صفائی کرنے کے بعد کچھ ایسا وہاں پہ ماحول بنایا گیا تھا کہ جیسے کوئی مزاحمت حمیرہ کی طرف سے نہیں کی گئی اور یہ ایک طبعی موت ہی سمجھی جائے، جس میں کہ وہ لوگ شاید کامیاب ہو گئے ہیں جنہوں نے یہ سارا معاملہ کیا تھا، اور اس باڈی کو فلیٹ کے اندر ہی ڈیکمپوز کیا گیا بہت ہی طریقے سے کہ اس کی سمیل بھی نہ پھیلے، لوگ جو ہیں وہ بھی پولیس کو کمپلین نہ کر سکیں، اور ایسا ہی ہوا کہ جو مینٹیننس کمیٹی ہے اس فلیٹ کی یا اس بلڈنگ کی وہ سوتی رہی، مالک مکان بھی سویا رہا، اور جو ہمسائے تھے وہ چھٹیاں گزارنے کبھی مظفر آباد اور کبھی دبئی یا یو کے چلے گئے تھے، اور جو چوکیدار ہے وہ وہاں سے جاب چھوڑ کے چلا گیا، ملازمہ نے بھی اسی مہینے میں جاب چھوڑ دی تھی جب یہ حمیرہ کا قتل ہوتا ہے، اور پھر اب وہ اس تمام معاملے کو ایک طبعی موت قرار دینے میں کامیاب ہو چکے ہیں، کیونکہ پولیس کا یہ کہنا ہے کہ جب تک کاز آف ڈیتھ اور اسی طرح ٹائم آف ڈیتھ اور یہ جو خون ملا ہے یعنی خون کے نمونے ملے ہیں، یہ اس کا ڈی این اے جو ہے وہ پتہ چلانا ناممکن ہے، تو اس لیے اس کا مقدمہ ہم درج نہیں کر سکتے ہیں۔ حالانکہ پہلے دن پولیس کا یہ کہنا تھا کہ اگر فورنزک رپورٹ کے اندر یہ چیز واضح ہو گئی کہ اس کمرے میں کوئی اور بھی موجود تھا، یا حمیرہ کے کپڑوں سے یا جسم کے کسی حصے سے کوئی ڈی این اے مل جاتا ہے تو اس کا مقدمہ درج کیا جائے گا، لیکن جیسے ہی عدالت کی طرف سے اس کا آرڈر کیا گیا تھا کہ اس کا مقدمہ درج کیا جائے اور قاتلوں کی تلاش کی جائے، تو حمیرہ اصغر کا بھائی نوید اصغر اور اسی طرح حمیرہ کی والدہ والد جو ہیں وہ مکمل غائب ہو چکے ہیں۔ پہلے ان کے انٹرویو سامنے آئے، وہ مختلف ٹی وی چینلز یا اسی طرح جو یوٹیوبرز ہیں ان کو انٹرویوز دے رہے تھے، لیکن اس کے بعد ایک مکمل خاموشی، جیسے ایک سکتہ طاری ہو گیا ہو کہ وہ بالکل غائب ہو گئے، کیونکہ وہ کسی قسم کی قانونی کارروائی نہ تو کرنا چاہتے ہیں اور نہ ہی کسی قانونی کارروائی کا حصہ بننا چاہتے ہیں، تو لہٰذا حمیرہ اصغر کی یہ پر اسرار جو موت ہے یہ اب ایک معمہ ہی رہے گی، کیونکہ اس کے جو اصل حقائق ہیں ان کو جس طریقے سے دبانے کی کوشش کی گئی تھی
قاتل اس میں کامیاب ہو چکے ہیں۔ سو مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔